बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हक बहू ऑफिशियल के नाजरीन को आपका मेज़बान खालिद कमर अपने नए मौजू दरबार आलिया हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के 8वें सज्जादा नशीन हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के अहवाल और करामात के पहला हिस्सा में खुश आमदीद कहता है। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह 7वें सज्जादा नशीन की 3 अज़वाज मुताहरात थीं। एक ज़ौजा मुताहरा से एक फ़र्जंद हज़रत सुल्तान नूर हसन रहमतुल्लाह अलैह थे। दूसरी ज़ौजा मुताहरा से 3 फ़र्जंद हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह, हाफ़िज़ फैज़ सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत सुल्तान ग़ुलाम जिलानी रहमतुल्लाह अलैह थे। जबकि तीसरी ज़ौजा मुताहरा से एक फ़र्जंद हज़रत ग़ुलाम बाहू रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, जो छोटी उम्र में ही पर्दा फरमा गए थे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दरबार माई बाप रहमतुल्लाह अलैह की सज्जादा नशीनी अपने बड़े बेटे सुल्तान नूर हसन रहमतुल्लाह अलैह को अता फरमाई, जबकि दरबार आलिया सुल्तानुल फ़ुक़रा हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का सज्जादा नशीन अपने दूसरे फ़र्जंद हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को नामज़द फरमाया। दरबार आलिया सुल्तानुल फ़ुक़रा हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के 8वें सज्जादा नशीन हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत पुराना दरबार शरीफ के कुर्ब में वाक़या पर्दा सराय में 29 अक्टूबर 1909 को हुई। हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने दरबार आलिया के फ़राइज़ सज्जादा नशीनी 6 अगस्त 1931 ईस्वी बमुताबिक 21 रबीउल अव्वल 1350 हिजरी को संभाले। हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के एक इंतहाई अकीदतमंद मुरीद मोहम्मद नज़ीर कादरी गाँव टोभा तहसील पिंड दादन खां ज़िला जेहलम आप रहमतुल्लाह अलैह के हुलिया मुबारक के बारे में फ़रमाता है कि मैं जब 1962 ईस्वी में दरबार शरीफ आकर हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के गद्दी नशीन हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते बैत हुआ तो जनाब वाला की सेहत अच्छी भली थी, कड़ियल जवान थे, सादा लिबास ज़ेब तन फरमाते थे। चूँकि सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि जिस देश के हो वहीं का लिबास पहनो, अपने देश के भेस में रहो। आप रहमतुल्लाह अलैह का सर मुबारक गोल मतवस्त, ना बहुत छोटा ना बड़ा था। सर के बाल गर्दन तक लंबे होते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह की पेशानी फराख, आप रहमतुल्लाह अलैह की पलकें और भुवें बड़ी मोटी स्याह और चमकदार थीं। आँखें स्याह मोटी लंबी और नूर भरी थीं, बल्कि ये सबब जलालो जमाल मस्त थीं। नाक मुबारक बुलंद, रुखसार पर गोश्त मौजू, न बिल्कुल गोल न लंबूतरे, बल्कि मतवस्त थे। चेहरा मुबारक नहायत खूबसूरत मालूम होता था और चमकदार था। रेश मुबारक घनी और मतवस्त थी और काली मेहंदी लगाया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह का सीना मुबारक अनवारे इलाही का मुसद्दर था। जिस्म मुबारक मजबूत, बल्कि सारा बदन मुबारक ऐसा मौजू था कि आशिक लोग आप रहमतुल्लाह अलैह के जमाल मुबारक पर निगाह जमाए रखते थे। जिस्म मुबारक नहायत मौजू, गोश्त ना ज़्यादा ना कम था और सांवला रंग चेहरा मुबारक का था। आप रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे अनवर पर कभी मक्खी भिन भनाई नहीं देखी गई, जो कामल फ़कीर होने की दलील है। हज़रत मोहम्मद हबीब सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह बंगला रड़ी वाला पे रहाइश पजीर थे। आप रहमतुल्लाह अलैह वहाँ से कभी पैदल और कभी घोड़ी पर सवार होकर दरबार मुअल्ला की हाज़री के लिए आते थे। दरबार शरीफ में जो अकीदतमंद ज़ायरीन नजराना पेश करते,
وہ دربار عالیہ کے خادمین اور لنگر میں تقسیم فرما دیتے۔ جو درویش لنگر پاک اور کھیتوں میں خدمات سر انجام دیتے تھے انہیں روزینہ دیا کرتے تھے۔ محرم الحرام کی 10ویں کو دربار عالیہ کی مسجد میں آ کر شہادت سنتے تھے۔ سلطان الفقراء کی اولاد میں سے اکثریت آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ شہادت سنتی تھی۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد میں سے اگر کسی شخصیت کا وصال ہو جاتا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کھانے کے اخراجات خود برداشت فرماتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مریدین پر بہت زیادہ شفقت فرمایا کرتے تھے۔ ہر ایک مرید یہی اظہار کرتا تھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی میرے ساتھ جو شفقت ہے اور کسی کے ساتھ نہیں۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ مریدین کو دست بیعت فرماتے تو ہر ایک مرید پر اس کے ادراک کے مطابق اسے مشاہدات سے نوازتے تھے۔ جس مرید کی اصلاح مطلوب ہوتی اس پر آپ رحمۃ اللہ علیہ کشف و کرامات کا اظہار فرماتے تھے۔ بعض مریدین کو روحانی مشاہدات سے بھی نوازا کرتے تھے۔ 1995 عیسوی میں ننکانہ صاحب کا رہائشی فقیر امیر علی شاہ کی عمر تقریباً 100 برس کے قریب تھی۔ وہ دربار عالیہ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے صحن میں بیٹھا تھا۔ اس کے ارد گرد ملک محمد امیر خان خادم دربار عالیہ اور فقیر محمد امین کے علاوہ کئی ایک درویش موجود تھے۔ فقیر محمد امین نے فقیر امیر علی شاہ سے مخاطب ہو کر کہا، بابا جی کوئی واقعہ سنائیں۔ فقیر امیر علی شاہ رو پڑا۔ اس نے روتے ہوئے کہا کہ کلمہ پڑھیں، میں واقعہ بیان کرتا ہوں۔ وہاں موجود درویشوں نے کلمہ شریف پڑھا اور فقیر امیر علی شاہ یوں گویا ہوئے، میں 7ویں بار حج پہ جانے سے پہلے دربار شریف پہ حاضر ہوا اور سجادہ نشین حضرت محمد حبیب سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے کمال شفقت سے دعا فرمائی۔ میں مکہ شریف پہنچا۔ خانہ کعبہ کے طواف کے دوران مجھے خیال آیا کہ کاش اس وقت میرے ساتھ میرے مرشد پاک بھی ہوتے۔ اسی خیال کی حالت میں دوران طواف مجھے چکر آیا اور میں گر پڑا۔ مجھے لوگوں نے اٹھایا۔ میں نے آنکھ کھولی تو کیا دیکھتا ہوں کہ میں حق باہو رحمۃ اللہ علیہ کے محل شریف میں موجود ہوں۔ میں نے اپنے آپ کو سنبھالا کہ شاید میرا ذہن صحیح کام نہیں کر رہا۔ باہر نکل کر منہ دھویا لیکن وہی مقام۔ میں محل شریف کے اندر داخل ہوا اور ایک جانب بیٹھ کر رونے لگا۔ یوں مجھے روتے روتے کافی دیر گزر گئی۔ اتنے میں ایک فقیر نے محل شریف میں داخل ہو کر آواز دی کہ جو شخص حج سے آیا ہے اسے سجادہ نشین صاحب بلا رہے ہیں، لیکن میں نہ اٹھا۔ میں نے سمجھا کہ کسی اور حاجی کو بلایا گیا ہے۔ کچھ دیر بعد وہ فقیر دوبارہ آیا اور آواز دی کہ جو حاجی آج ہی آیا ہے اسے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ بلا رہے ہیں۔ میں اس کے ساتھ روانہ ہوا اور حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں روتا ہوا حاضر ہوا۔ حضرت صاحب مجھے گدی والے کمرے میں لے گئے۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے معافی مانگی۔ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آنکھیں بند کرو۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ چند لمحوں بعد آنکھیں کھولی تو کیا دیکھتا ہوں کہ میں خانہ کعبہ کے صحن میں گرا پڑا ہوں اور لوگ مجھے اٹھا رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی موضوع کے دوسرا حصہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔